बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हज़रत इकबाल के शेर की आज अमली तौर पे पाकिस्तान तफसीर नज़र आ रहा है कि लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। नाज़रीन, इधर पाकिस्तानी फ़ौज के सिपह सालार, बल्कि यूँ कहीं कि उम्मत मुसलमान की फ़ौज के सिपह सालार जो हैं, जैसे ही वो जहाज में बैठते हैं तो इंटरनेशनल मार्केट जो है वो हिलने लगती है। नाज़रीन, ने कभी सोचा था कि पाकिस्तानी फौज का सिपह सालार ये एक जहाज के अंदर बैठेंगे फ्लाई करने के लिए? खबर आलमी सतह पे मूव होगी और उसके साथ ही तेल की कीमतें जो है वो तारीख की कम तरीन सतह पर जो है वो कोलैप्स कर जाएंगी। गोल्ड की कीमतें जो है वो नीचे आ गिरेंगी। इसी तरह से क्रूड ऑयल, दीगर बहुत सारी चीजें जो है वो नीचे आएंगी और आलमी सतह पे ट्रिलियंस ऑफ डॉलर की मार्केट जो है वो जंप कर जाएगी। मुआशत को यकदम सहारा मिल जाएगा। तो नाज़रीन, ये कभी हम सोच भी नहीं सकते थे, लेकिन अल्लाह ताला पाकिस्तान से वो काम ले रहा है जिस मकसद के लिए अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को बनाया था। और अल्लाह के वलियों ने उन तमाम तर पाकिस्तान के मुस्तकबिल को अपनी उन जागती आंखों से देखा था और दावे किए थे कि पाकिस्तान की हाँ और ना में दुनिया के फैसले हुआ करेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तानी फौज के सिपह सालार फिजाओं में बुलंद होते हैं, उसके बाद क्या होता है? आलमी सतह पे बहुत बड़ी हलचल। उसके साथ ही पाकिस्तानी शाहीन जो है उन्होंने जो खलीज और उसके बाद यानी खलीज फारस और आसपास के तमाम तर एरियाज को यूँ समझ लीजिए कि जैसे वहाँ पे मार्शल लॉ लग गया हो। और ईरानी फिजाओं के अंदर भी शाहीनों ने मुकम्मल तौर पे कंट्रोल संभाल लिया। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को ये इज़्ज़त और वक़ार अता किया है कि आज पाकिस्तान की हाँ और ना में दुनिया के फैसले हो रहे हैं। पाकिस्तानी फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर जैसे ही तेहरान के दौरे के लिए फिजा में बुलंद होते हैं, पहले कल हमने आपको बताया था कि दौरा कैंसिल हुआ, मनसूख हुआ, उसके बाद आज दोबारा जो है वो दौरा जो है वो करने के लिए जैसे ऐलान होता है तो इंटरनेशनल मार्केट जो है मुआशी मार्केट के अंदर यूं समझ लीजिए कि ऐसे कोहराम बर्पा हो जाता है। वो तेल की कीमतें जो आसमान पे पहुंच रही थी वो यकदम कोलैप्स करके नीचे आती हैं और इसके साथ ही गोल्ड जो है वो 1% नीचे गिर जाता है। इसी तरह से जो दीगर आलमी मईशत है उसके अंदर जो है वो बेहतरी आना शुरू हो जाती है। नाज़रीन, आखिर क्या है ऐसा पाकिस्तान के अंदर जो अल्लाह ताला ने ये इस तरह की जिम्मेदारियां पाकिस्तान के नसीब में लिखी हैं? जिस मुल्क को आज से 1 साल पहले कोई पूछ नहीं रहा था, जो इस मुल्क को बिल्कुल भी कोई लिफ्ट नहीं करवा रहा था, अपने दोस्त मुल्क पाकिस्तान के हवाले से बड़ी खतरनाक पेशन गोइयां कर रहे थे, आज वही पाकिस्तान की नजर इल्तफात का जो है वो इंतजार कर रहे हैं कि पाकिस्तान हमारी तरफ मोहब्बत की वो नजर करे। नाज़रीन, पाकिस्तानी फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर दुनिया की सबसे बड़ी तीसरी आलमी जंग को रुकवाने के लिए तेहरान जो है वो रवाना हो चुके हैं। जब तक ये वीडियो आप देख रहे हैं मे भी वो तेहरान पहुंच चुके हैं। तो नाज़रीन, इसके साथ ही पाक फिजाइया के जंगी तैयारे जिन्होंने न सिर्फ सऊदी अरब के अंदर, जो सऊदी अरब वाली साइड से जो पाकिस्तान का जंगी तैयारों का स्क्वाडन है उसने फिजाओं के अंदर जो है वो परवाजें करना शुरू की फील्ड मार्शल की हिफाजत के लिए। एक तरफ पाकिस्तानी फिजाइया जो है वो ईरानी फिजाई हदूद में दाखिल होती है और ये दूसरा मौका है नाज़रीन के किसी भी मुल्क की फिजाई हदूद के अंदर जंगी तैयारे जो कि मिसाइलों से लैस हों वो दाखिल हों। और साथ ही साथ नाज़रीन, पाकिस्तान का जो अमेरिका की जानिब से अहकाम दिए जाते हैं फोर्सेस को कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ आ रहे हैं, सो हर किस्म की जो ट्रैफिक है उसको रोका जाए और फील्ड मार्शल के तेहरान में उतरने तक कोई भी किसी किस्म का जो है वो मुजाहरा ना हो। नाज़रीन, पाकिस्तानी इसके बावजूद के अमरीकी सेंटकॉम की जानिब से हिफाजत की हवाले से बड़ा ऐलान किया गया, लेकिन पाकिस्तान की जो हिफाजती दीवार है, पाकिस्तान के जो जंगी तैयारे हैं वो फिजाओं में बुलंद और मैसेज दे रहे हैं कि आज जो है वो सिर्फ पाकिस्तान के आर्मी चीफ नहीं बल्कि उम्मत मुसलमान की उम्मीदों का मरकज वो पाकिस्तानी सिपह सालार आ रहे हैं कि जो अब एक बहुत बड़ी और नई तारीख रकम करने जा रहे हैं। नाज़रीन, खबरें हमने आपको बताई थी कि जो प्लान है 2 अहम तरीन शख्सियात से मुलाकात होगी जिसमें नाज़रीन पॉसिबली जो चीज़ें डिस्कस की जा रही हैं वो ये है कि पाकिस्तान के जो फील्ड मार्शल हैं ये मुलाकात करेंगे आयतुल्लाह सैयद मुज्तबा खामनाई से, जो ईरान के सुप्रीम लीडर हैं, उनके साथ बराह रास्त मुलाकात करेंगे
اور اس کے ساتھ ہی ایک فائنل مسودہ جو جنگ بندی کا ہے اس حوالے سے وہ لیں گے، اور اس کے بعد ایران کے پاکستان کے اندر یہ باقاعدہ طور پہ تقریب ہوگی۔ اس وقت چیزیں تقریباً جو ہے وہ آپس میں ڈیسائیڈ ہو چکی ہیں، اسی لیے فیلڈ مارشل کو رکنے کے لیے کہا گیا تھا، اور اب جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ تہران پہنچ رہے ہیں۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو امریکی فوج ہے وہ، اور امریکی فوج کے جو سربراہ ہیں وہ امریکی صدر، اس کے بعد امریکی سیکرٹری اسٹیٹ، وہ بار بار اس چیز کا ذکر کر رہے ہیں۔ ابھی سے تھوڑی دیر پہلے مارکو روبیو کی جانب سے ایک سٹیٹمنٹ دی گئی جس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان کے جو فیلڈ مارشل ہیں وہ ہمارے ساتھ بڑا ہائی لیول کوآرڈینیشن کے ساتھ ہیں، ہمارے ساتھ مکمل طور پہ اور ہائی لیول پہ ہماری ان کے ساتھ کوآرڈینیشن چل رہی ہے، تو ہم جلد از جلد جنگ کو بند کرنا چاہتے ہیں۔ ناظرین، اب آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ امریکہ جو ہے وہ اس جنگ میں بری طرح سے پھنسایا گیا ہے، پھنس چکا ہے۔ اس سے نکلنے کے لیے اس کو پاکستان جیسے اہم اتحادی کا جو ہے وہ گندا استعمال کرنا پڑ رہا ہے۔ ایک بار پھر ناظرین، چائنا نے پاکستان میں مذاکرات اور پاکستان کی سازشی کی کوششوں میں پاکستان کا بھرپور ساتھ دینے اور ان کے اوپر اعتماد کا اظہار کیا ہے، اور دیگر جو عرب ممالک ہیں وہ بھی پاکستان زندہ باد کے نعرے لگا رہے ہیں۔ اس وقت ناظرین، امت مسلمہ یہ دیکھ رہی ہے کہ پاکستان نہ صرف ایران کے خلاف امریکی جنگ کو ختم کروائے گا، بلکہ مشرق وسطیٰ کے اندر دیگر جو تنازعات ہیں ممالک کے درمیان ان کو حل کروانے میں، عرب امارات کے ایران کے ساتھ معاملات سیٹل کروانے میں، اسی طرح سے پاکستان جو ہے وہ ایک نئی جو مسلم بلاک ہے اس کو لیڈ کرنے کے لیے تمام تر جو وسائل ہیں انہیں بروئے کار لائے گا اور اگلے ٹاسک جو ہے انہیں لے کے چلے گا۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ اب ایک مضبوط اسلامی بلاک جو ہے وہ معرض وجود میں آتا ہوا دکھائی کا دے رہا ہے، باقاعدہ طور پہ یہ بن چکا ہے اور پاکستان اس کو لیڈ کر رہا ہے۔ اس وقت ناظرین، امریکہ جیسا بڑا ملک، امریکہ جیسی طاقتور وہ رجیم جو کہ پوری دنیا میں جہاں دل چاہتا ہے وہاں پہ دندناتے ہوئے چڑھ جاتے ہیں، لیکن ایرانیوں نے بھی ثابت کیا، ایرانیوں نے جواب دیا، اور ایسا جواب دیا کہ امریکہ کو اندازہ ہو گیا کہ اب وہ یہاں پہ ویتنام اور افغانستان جیسے حالات سے دوچار ہو سکتا ہے، لہٰذا پاکستان جو ہے وہ اپنا پورا 100% دے رہا ہے اس وقت اس معاملے کو ختم کروانے کے لیے۔ ڈیفینیٹلی جو سالس ہوتا ہے اس نے دونوں طرف کو دیکھنا ہوتا ہے، اور پاکستان کے دونوں کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں۔ پاکستان چاہتا ہے کہ ایران جو ہے وہ اس پہ معاشی پابندیاں ختم ہو۔ ایران کے پاس دو ایسے ہتھیار ہیں جو کہ گیم چینجر ہیں، اور کسی وقت بھی اگر امریکہ معاہدے کی خلاف ورزی کرتا ہے تو دو جو ہتھیار ہیں اس کے پاس ایک اسٹریٹ آف ہارمز جس کو جس وقت دل کرے وہ بند کر سکتے ہیں، دوسرا ان کے پاس ہتھیار جو ہے ان کے لیٹسٹ اور چیپ پرائس کے وہ ویپنز ہیں جنہوں نے اس جنگ کا نقشہ بدل کے رکھ دیا، ان کے ڈرون ٹیکنالوجی ہے، ان کے میزائلز ہیں۔ پاکستان نے ان کو سمجھایا کہ آپ ایسی پاور ہے کہ آپ کو جنگ لڑنے کے لیے ایٹمی ہتھیاروں کی ضرورت نہیں ہے، آپ نے بغیر ایٹمی ہتھیاروں کے سپر پاور کو جو گھٹنوں پہ لا کھڑا کیا ہے، تو آپ جو ہے وہ جب پابندیاں ختم ہوگی تو اس سے زیادہ ایڈوانس ویپنز بنائیں، آپ جو ہے وہ اپنی عوام کو جو ہے ریلیف دیں۔ اپنی عوام کو ریلیف دینے کے لیے کیا کریں کہ تیل کے اوپر پابندیاں ختم کرواتے ہیں، ہم آپ کے جو دنیا میں موجود ایسٹ جو آپ کے فریز کیے ہوئے ہیں ان کو جو ہے وہ ڈی فریز کرواتے ہیں۔ تو یعنی یہ تمام تر جو چیزیں ہیں یہ اس وقت پاکستان کی جانب سے آپشنز ان کو دیے جا رہے ہیں، اور ممکنہ طور پہ کسی وقت بھی مکمل طور پہ جنگ بندی کا اعلان ہو سکتا ہے، اور تمام محاذوں کے اوپر، یعنی فضا میں، سمندر میں، اور جہاں جہاں پہ بھی جنگ ہو رہی تھی ہر جگہ پہ جنگ بند ہوگی، اور لبنان کے خلاف بھی حملے بند ہوں گے۔ یہ ایک بہت بڑی کامیابی پاکستان کی اس وقت سامنے آ رہی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔